कौमी असम्बली का स्पीकर रियाज सादिक की ज़ेरे सरबराही इजलास डिफेंस फोर्सेस एक्ट में तरमीम कबल का सदर राय से मंजूर। वज़ीर आज़म को अपोजिशन नशस्तों पर जाकर महमूद खान अचकज़ई, असद कैसर और दीगर से मुसाफा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की भी शिरकत। इजलास कल सुबह 11 बजे तक मुलतवी। वज़ीर आज़म की एक बार फिर अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत। कहते हैं अपोजिशन के साथ मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, मगर ताली दोनों हाथों से बचती है। अपोजिशन पर मुनहसर है कि वो कब तक मुज़ाकरात की मेज़ पर आते हैं। जो भी मसाइल हैं मुज़ाकरात से हल करेंगे। काबीना इजलास में गुफ्तगू। सिक्योरिटी फोर्सेस की बलूचिस्तान में ऑपरेशन रद्दुल फितना 3 की कामयाब कार्रवाइयां जारी। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पंचकोर करी सवरान में कामयाब IBOs फितनतुल हिंदुस्तान की 5 दहशतगर्दों को हलाक कर दिया गया। मुतादिद जख्मी हुए। भारी मिकदार में जदीद असलहा और गोला बारूद बरामद। और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में मंदी पर कारोबार का अख्ताम। कारोबारी हफ्ते के चौथे रोज जबरदस्त उतार चढ़ाव रहा। 100 इंडेक्स में 254 पॉइंट्स की कमी। मार्केट 1,76,591 पर बंद। पंजाब में ऐसी हुकूमत भी थी जो मसाइल से गाफिल थी। मरी में बर्फबारी से अमवात हुई लेकिन हुकूमत सोती रही। बाकी सूबों का तो कोई हाल ही नहीं। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की मुखालिफिन पर तनकीद। कहती हैं पंजाब की वज़ीर आला हूँ, इधर की बात ही करूँगी। पंजाब में एक वज़ीर दूसरे से नहीं लड़ता, मिलकर काम करते हैं। तमाम काम मेरिट के मुताबिक किए जा रहे हैं। रोटी मसला बन गया। अब तो पेट्रोल तो अलग बात हो गई ना। पेट्रोल सस्ता होगा, सब चीज़ें सस्ती होंगी। अगर पेट्रोल सस्ता नहीं होगा, कुछ भी सस्ता नहीं होगा, गरीब बंदा मर जाएगा। हुकूमत का गरीब अवाम पर एक बार फिर पेट्रोल बम से वार। पेट्रोल की कीमत में मुसलसल तीसरे रोज इजाफा। पेट्रोल फी लीटर 2 रुपये 97 पैसे मजीद महंगा कर दिया गया। नई कीमत 337 रुपये 51 पैसे फी लीटर हो गई। डीजल की कीमत में 32 रुपये 63 पैसे फी लीटर कमी की गई। नई कीमत 363 रुपये 6 पैसे फी लीटर मुकर्रर। अवाम का कीमतों में इजाफे पर शदीद गम व गुस्से का इजहार। हुकूमती फैसले को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। फिल फौर पेट्रोल कीमतों में कमी का मुतालबा। तवानाई में खुद कफालत की पॉलिसी पर अमल पैरा है। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा कि तवानाई के शोबे में इस्लाहात लाई जा रही हैं। पाकिस्तान की तवील मुद्दती तवानाई सिक्योरिटी यकीनी बनाना ज़रूरी है। सरमायाकारों के लिए साजगार माहौल पैदा किया जा रहा है। तवानाई के गर्दिशी कर्जों में नुमाया कमी लाई गई है। पेट्रोलियम मसनूआती कीमतों में इजाफा और महंगाई के खिलाफ जमात इस्लामी सड़कों पर लाहौर, कराची और पेशावर में धरने 5वें रोज भी जारी। जमात इस्लामी की जानिब से मुख्तलिफ तबकात को भी शिरकत की दावत। आज दोपहर 4 बजे मसीही, हिंदू और सिख बिरादरी के मजहबी रहनुमा और नुमाइंदे गवर्नर हाउस पहुँचेंगे। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का पेशावर में धरने के शुरुका से खिताब। कहा हुक्मरान तबका अपना टैक्स और अपने कर्जे मुआफ़ करवा रहा है। खरबों रुपए का टैक्स मजबूरी के नाम पर वसूल किया जा रहा है। अब मामला जमात इस्लामी के कारकुनान से आगे बढ़ गया है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार और शामी वज़ीर ख़ारजा असद हसन अल शिबानी की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के शोबों में दो तरफ़ा ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल। इलाक़ाई सूरत हाल पर भी गुफ्तगू। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक पाकिस्तान और शाम का बिरादराना ताल्लुक़ात मजबूत बनाने के अज़्म का इआदा। वज़ीर ख़ारजा का बाहमी ताउन के नए मौक़े तलाश करने पर गौर। अमरीकी सदर ट्रंप का ईरान के खिलाफ तबाहकुन मुआशी पाबंदियों का ऐलान। दुनिया को खबरदार किया कि वो तेल की स्मगलिंग समेत ईरान से हर किस्म का मुआशी ताल्लुक तोड़ लें, वरना बड़े इक़्तिसादी नताइज भुगतना होंगे। ट्रुथ सोशल पर जारी बयान में अमरीकी सदर ने कहा, हम चाहते हैं कि इत्तेहादी हमारे साथ खड़े हों और ईरान को तनहा और शिकस्त से दोचार करें। तेल की स्मगलिंग, कैश मुंतकली, तबादले और शिप रजिस्ट्रीज फ्रेंच कंपनियों को फौरी रोकना होंगे।
ایرانی تیل آمدن گزشتہ سال سے تقریباً 1.5 گنا زائد ہو گئی۔ ایران نے 4 ماہ میں $7.5 ارب تیل سے کمائے۔ چین ایرانی خام تیل کا سب سے بڑا خریدار بن گیا۔ امریکی پابندیاں ایرانی تیل تجارت کے لیے بڑا چیلنج بنی ہوئی ہیں۔ آبنہ ہرمز کشیدگی نے ایرانی تیل ترسیل خطرے میں ڈال دی۔ خارج جزیرے پر تیل بردار ٹینکروں کی آمد و رفت تقریباً رک گئی۔ امریکہ کا مجموعی عوامی قرض پہلی بار $40,000 سے تجاوز کر گیا۔ ملک میں بڑھتے مالیاتی دباؤ اور ممکنہ مالیاتی بحران کے خدشات میں اضافہ۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق 2017 کے بعد امریکہ کا مجموعی عوامی قرض تقریباً دگنا ہو چکا ہے۔ اعداد و شمار کے مطابق صدر ٹرمپ کے دونوں ادوار میں امریکی قرض میں مجموعی طور پر $11.6 ارب کا اضافہ ہوا۔ آبنہ ہرمز میں کشیدگی شدت اختیار کر گئی۔ پاسداران انقلاب کا UAE سے منسلک آئل ٹینکر امارا کو روک کر قبضے میں لینے کا دعویٰ۔ ایرانی خبر رساں ایجنسی کے مطابق ٹینکر نے مقررہ بحری راستے، سروس فیس اور ضروری اجازت سے متعلق قوانین کی خلاف ورزی کی۔ ایرانی حکام نے ٹینکر کو جزیرہ قشم کی جانب لے جانے کی اطلاع دی۔ ایران نے کہا ہے کہ آبنہ ہرمز میں آمد و رفت کی بحالی کے لیے امریکہ کو ایران کی شرائط تسلیم کرنا ہوں گی، جبکہ واشنگٹن کا دعویٰ ہے کہ آبنہ ہرمز میں بحری آمد و رفت جاری ہے۔ نوجوان تاجر میر رضا کی لاش کا پہلا پوسٹ مارٹم کرنے والے میڈیکو لیگل افسر ڈاکٹر اسامہ سے تفتیشی ٹیم نے ڈاکٹر اسامہ سے 5 گھنٹے سے زائد تفتیش کی۔ پہلے پوسٹ مارٹم میں شبہ و شبہات پر تفصیلی پوچھ گچھ۔ ڈاکٹر اسامہ کو آئندہ بھی تفتیش میں معاونت کرنے پر پابند کیا گیا۔ دوسری جانب میر رضا قتل کیس کے وکیل جبران ناصر کا وزیر اعلیٰ سندھ کو خط سابقہ تفتیشی ٹیم میں شامل پولیس افسران کو تحقیقات مکمل ہونے تک حساس عہدوں سے ہٹانے اور معطل کرنے کا مطالبہ، کیس کی براہ راست نگرانی کی درخواست بھی کی۔ فیصل آباد کے علاقے سمن آباد میں ذاتی دشمنی پر فائرنگ سے 3 خواتین جاں بحق، کمسن بچی زخمی۔ پولیس کے مطابق مخالفین نے جھگیوں پر دھاوا بولا، مزاحمت کے دوران گولیاں برسا دیں۔ لاشوں اور زخمی بچی کو اسپتال منتقل کیا گیا۔ IG پنجاب کا تحریک قتل کی واردات کا نوٹس، RPO فیصل آباد سے رپورٹ طلب۔ ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کے باوجود مسافروں سے زائد کرایہ وصولی کی شکایات پر سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن نے نوٹس لے لیا۔ سیکرٹری ٹرانسپورٹ اور دیگر حکام کو کرایوں میں کمی یقینی بنانے کی ہدایت کر دی۔ کہتے ہیں کہ ڈیزل کی قیمتوں میں کمی کے بعد کرایوں میں کمی پر سختی سے عمل کروایا جائے، مسافروں سے زائد کرایہ وصول کرنے والے ٹرانسپورٹرز کے خلاف کارروائی کی جائے۔ اسلام آباد راولپنڈی میں مسلسل چوتھے روز بارش، نظام زندگی مفلوج۔ آج راولپنڈی میں مجموعی طور پر 22 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ نالہ لئی میں کٹاریا کے مقام پر پانی کی سطح 8 فٹ، جبکہ گوال منڈی میں 6.5 فٹ تک بلند۔ سیالکوٹ، ناروال، جہلم، اٹک اور چارسدہ سمیت مختلف شہروں میں موسلادھار اور وقفے سے بارش جاری۔ رشیبی علاقے زیر آب۔ گجرات میں آدھے گھنٹے کی بارش نے جل تھل ایک کر دیا۔ گلی محلوں اور سڑکوں پر پانی جمع، کئی علاقوں میں فیڈر سٹرپ ہونے سے بجلی کی فراہمی معطل۔ سوابی کے علاقے آزاد کھیل میں پڑوسی کی دیوار قریبی گھر کی چھت پر جا گری، باپ اور بیٹی جاں بحق جبکہ ماں اور بیٹا زخمی ہوئے۔